सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जहाँ मर्द नमाज से दूर है, मेरी माएँ और बहनें भी कोसों दूर है। और मेरी माएँ बहनें कहती है मौलवी साहब हमें बच्चों को खिलाना पड़ता है, बच्चों की परवरिश करें। मर्द तो छड़े हैं, मर्द तो उनको तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, हमें बच्चे पालने पड़ते हैं, बच्चों को खिलाना पिलाना है, कपड़े धुलने हैं, खाना बनाना है, ये करना है वो करना है। मैं पूछना चाहता हूँ मेरी बहनों, ये बताओ बच्चे सिर्फ तुम्हारे हैं या सैयदा फातिमा तो ज़हरा के भी बच्चे थे? हैं छोटी सी उम्र में, इतनी छोटी सी उम्र थी, छोटी सी उम्र में अल्लाह ने 5-6 बच्चों से नवाजा था। हर बच्चे की खिदमत करती थी, लेकिन कभी नमाज नहीं छूटती थी। बल्कि आपको बताऊं, अल्लाह अकबर, आज तो घर घर जो है वो नल बने हुए हैं, नलों में पानी आता है, करीब करीब कुएं हैं, और फिर आटा भी छोटे छोटे देहातों में, बल्कि आज तो फकीरों के यहाँ जो भीख मांगते हैं उनके यहाँ भी आटा पीस करके आता है। फकीर की बीवी को भी आटा पीसना नहीं पड़ता है ना। लेकिन अल्लाह अकबर, सैयदा फातिमा अपने हाथों से चक्की चलाती थी, अपने हाथों, कितनी मसरूफ जिंदगी थी, अपने हाथों से चक्की। इतने बड़े मालदार बाप की बेटी कि उनके बाबा से ज्यादा मालदार कोई नहीं था। लोग कहते हैं कि मालदार बाप की बेटियां बड़े ऐश परस्त होती है, लेकिन मैं कहता हूं सब ऐसी नहीं होती। वल्लाह सैयदा फातिमा के बाबा से बड़ा मालदार कोई हो नहीं सकता, क्योंकि किसी का बाप खेत का मालिक, किसी का बाप जमीन का मालिक, किसी का बाप गांव का मालिक, किसी का बाप जागीर का मालिक। सैयदा फातिमा के बाबा वो थे जिसे अल्लाह ने आसमान से लेके जमीन तक के हर चीज का मालिक बनाया था, हत्ता कि अल्लाह ने उन्हें जन्नत का मालिक बना दिया था। खालिक कुल ने आपको मालिक कुल बना दिया, दोनों जहां है आपके कब्जा व इख्तियार में। नारे तकबीर, ऐसे नारे रिसालत, नारे रिसालत, महफिले मुस्तफा। ऐसे मालदार बाप की बेटी, ऐसे मालदार बाप की बेटी, ऐसे दौलतमंद बाप की बेटी, जिसके बारे में मेरे इमाम ने कहा आसमा खान, जमी खान, जमाना मेहमान, साहिबे खाना, लक़ब किसका है तेरा तेरा। जिसको भी भीख मिली उनके दर से मिली, जिसको भी जो नेमत मिली उसके दर से मिली। खल्क के हाकिम हो तुम, रिज़्क के कासिम हो तुम, तुमसे मिला जो मिला तुम पे करोड़ों दुरूद। फरिश्ते जिसके दरवाजे पे दामन भरे, अंबिया जिसके दरवाजे पर नेमतें पाए। अल्लाह अकबर, वो मेरे नबी की चौखट है। अल्लाह अल्लाह, अंदाजा तो करें, इतने मालदार बाप की बेटी है, हाथ से चक्की चलाती। सरकार मौलाए कायनात फरमाते हैं फातिमा को चक्की चलाते चलाते हाथों में गट्टे पड़ गए, हाथों में छाले पड़ गए थे, छाले गट्टे पड़ गए थे। और फरमाते हैं जब पानी भरकर अपनी पीठ पर मशकीज़ा रखकर लाती थी तो पानी पीठ पर रखकर लाने की वजह से पीठ पर मशकीज़े के काले निशान पड़ गए थे। ये थी उनकी जिंदगी। और हाल क्या था? नमाज तो नमाज है, फर्ज तो फर्ज है, वाजिबात तो वाजिबात हैं, तहज्जुद हो या रात की इबादत हो। हालत ये थी कि जब इशा की नमाज के बाद नफिल नमाज शुरू करती, एक ही सजदे में पूरी रात गुजार देती, एक ही सजदे में। और जब सुबह होती नमाज जल्दी से मुकम्मल करती, और सुबह होती तो कहती अल्लाह तूने रात इतनी छोटी बनाई, इतनी छोटी तूने रात बनाई कि फातिमा दिल खोल के सजदा न कर सके। कोई रात ऐसी बड़ी दे दे कि फातिमा दिल खोल कर दिल के अरमानों के साथ सजदा कर ले। सैयदा फातिमा को इबादत के लिए रात छोटी पड़ती थी, और मेरी माओ और बहनों को फिल्में देखने के लिए और सीरियल देखने के लिए रात छोटी पड़ती है, रत जगहों में नाचने के लिए रात छोटी पड़ती है, बेपर्दा घूमने के लिए रात छोटी पड़ती है। आप गौर तो करें, हम जहन्नम खरीद रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने मेराज की शब जहन्नम में जब झांका तो मैंने सबसे ज्यादा जहन्नम में औरतों की तादाद देखी। सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह, औरतें जहन्नम में क्यों थी? फरमाया कि वो बेपर्दा घूमती है, वो पर्दा नहीं करती, पर्दे की पाबंद नहीं है। सोचें,
ایک دور وہ تھا کہ ہندوستان کی غیر مسلم عورتیں بھی پردہ کرتی تھی، اور ایک دور یہ آ گیا کہ مسلمان عورتیں بھی پردہ نہیں کرتی، بلکہ عورتیں تو یہ کہتی ہیں مولانا چھوڑو، پردہ تو آنکھ کا ہوتا ہے، پردہ تو آنکھ کا ہوتا ہے۔ اللہ اکبر۔ ایک روایت مجھے یاد آئی، سیدہ فاطمہ الزہرا کے گھر میں، ذرا توجہ کرنا میری بہنیں خاص طور پہ، اور آپ سے بھی کہتا ہوں اپنے گھر میں پردے کا نظام قائم کرو۔ باپ کی ذمہ داری ہے، بھائی کی ذمہ داری۔ دیکھو اپنا صرف نیک بن جانا ہمیں نجات نہیں دلا سکتا جب تک گھر میں ہم اسلامی ماحول قائم نہ کریں، بلکہ میرے آقا کا فرمان یہ ہے، جس گھر کی عورتیں بے پردہ رہتی ہو اور اس گھر کے مرد مثلاً بھائی باپ شوہر ان عورتوں کو بے پردگی سے منع نہیں کرتے، وہ مرد دیوس ہے، دیوس۔ اللہ نہ ان کی نمازیں قبول کرتا ہے نہ ان کی دعائیں قبول کرتا ہے۔ یعنی جس گھر کی عورتیں بے پردہ گھومے گی اس گھر کے مرد اگر ان کو منع نہ کریں، اللہ نہ ان کی نمازیں قبول کرے نہ ان کی دعائیں قبول کرے۔ آج سب کو شکایت ہے ہماری دعا قبول نہیں ہوتی، تیری بیٹی بے پردہ تو نہیں گھومتی، تیری بہن بے پردہ تو نہیں گھومتی، تیری بیوی بے پردہ تو نہیں گھومتی، کیا ہو گیا؟ دین سے دور ہو گئے، آخرت کی فکر بھول گئے، اللہ کے عذاب کو بھول گئے، اللہ کے عذاب کو کہانی قصہ سمجھنے لگے، واعظ و نصیحت کی محفل میں ہنسنے ہسانے کی بات کرنے لگے۔ نہیں، مرنا ہے، آخر موت ہے، اللہ کو منہ دکھانا ہے۔ مسلمانوں تو اسلام پر چلو، اللہ رسول کی بات مانو، اپنی مرضی کے مطابق مت چلو۔ ایک مرتبہ سیدہ فاطمہ الزہرا کے گھر اللہ کے رسول تشریف لائے، ساتھ میں نابینا صحابی تھے۔ نابینا صحابی گھر میں آئے، سیدہ فاطمہ الزہرا کسی پردے کے پیچھے چھپ گئی۔ اللہ کے رسول نے امتحان لینے کے لیے کہا بیٹی فاطمہ کس سے چھپ رہی ہو؟ اشارہ کر کے کہا ان سے، تاکہ ان کا دل بھی نہ ٹوٹے، ان سے۔ ارشاد ہوا یہ تو نابینا ہے۔ عرض کرتی آقا یہ نابینا ہے، میں تو نابینا نہیں ہوں، میں نابینا نہیں ہوں، اس لیے ان سے پردہ کر رہی ہوں۔ اندازہ کریں، غور فرمائیں، یہ مزاج تھا سیدہ کائنات کا۔ بلکہ سیدہ پاک کی شان یہ ہے، امام اہل سنت سیدی اعلیٰ حضرت نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ سیدہ فاطمہ الزہرا کے سر کی چادر کو، سر کے دوپٹے کو، مرد تو مرد ہے، مرد تو مرد ہے، بچے تو بچے ہیں، بوڑھے تو بوڑھے ہیں، فاطمہ الزہرا کی غیرت یہ تھی کہ آپ جو سر کے اوپر چادر اوڑھتی تھی اس چادر کو کبھی چاند و سورج نے بھی نہیں دیکھا۔ آپ نے اپنی سر کے چادر کو، سر کے بالوں کو نہیں، سر کے بالوں کی بات بہت بلند ہے، سر کے بالوں کی بات بہت بلند ہے۔ لاؤ کوئی ایسی عورت کائنات میں، لوگ ایسی خاتون کائنات کی اولین اور آخرین میں بتا نہیں سکتے یہ نبی کی بیٹی ہے، سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ راکعہ ساجدہ نقیہ تقیہ زکیہ ام ابیہا سیدہ کائنات ملکہ فردوس بری مخدومہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا۔ وہ خاتون ایک امام حسین سے کسی نے کہا تھا حسین تمہاری ماں بڑی نیک تھی، آنکھوں میں آنسو آ گئے، فرمایا سچ کہا میری ماں اتنی نیک تھی کہ جب ان کا وصال ہوا میں صرف 7 سال کا تھا، اس کے باوجود بھی میں نے اپنی ماں کے سر کے بالوں کو کبھی نہیں دیکھا، بیٹا ہو کر بھی میں نے اپنی ماں کے سر کے بالوں کو کبھی نہیں دیکھا۔ کوئی ایسی خاتون تو لاؤ۔ اللہ اکبر۔ امام اہل سنت مجدد میت ماضیہ لکھتے ہیں کہ سیدہ فاطمہ نے اپنی چادر کو چاند و سورج سے بھی چھپایا، ان کی چادر کو کبھی چاند و سورج نے بھی نہیں دیکھا۔ فرماتے ہیں جس کا آنچل نہ دیکھا مہو مہر نے، آنچل کہتے ہیں چادر کو، دوپٹے، جس کا آنچل نہ دیکھا مہو مہر نے، اس ردائے نزاہت پہ لاکھوں سلام، اس ردائے نزاہت پہ لاکھوں سلام۔ یہ ہے عورت کا کردار۔ اور آج گانے ہو رہے ہیں عورتوں کے درمیان۔ اللہ
के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनो। आज औरतें शादियों में नाचती है और मर्दों से कहती हम तो अपने अरमान निकाल रहे हैं, बेटे की शादी में, भाई की शादी में, देवर की शादी में ना नाचे तो फिर क्या करें। इन्हें नाचना तो बहुत बड़ी बात है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो औरतें इतरा इतरा कर चलती है, यानी चलती है, दौड़ती नहीं, इतरा के चलती है, इतरा कर चलना। गुजरात वाले समझेंगे इतरा के चलना किसे कहते हैं। मुझे गुजराती नहीं आती वरना मैं गुजराती में बोलता आपको, लेकिन आप समझ सकते हैं मैं कहना क्या चाहता हूं कि इतरा कर जो औरतें चलती है, अल्लाह तबारक व तआला उस औरत को जन्नत की खुशबू भी नहीं देगा और उस औरत पर अल्लाह की लानत होती है और जमीन उसको पुकार पुकार कर कहती है मित्रा कर चलने वाली औरत, जब तुम मेरे अंदर दाखिल होगी तो तुझे ऐसा दबाऊंगी कि तेरी पिसलियां एक दूसरे से मिल जाएगी। ये दुनिया ही सब कुछ नहीं है, ये दुनिया ही सब, एक दिन कब्र है, कब्र में जाने से इनकार किसको है। ये दुनिया ही सब कुछ नहीं है, एक दिन कब्र है।